अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम पढ़ रहे हैं फ़तावा रज़विया। आपको खुश आमदीद। हमने कल पढ़ा है कि गैर अहले इज्तिहाद से जो हुक्म सादर होता है वो हकीकतन इफ्ता नहीं, वो तो इमाम मुज्तहिद से सिर्फ़ इस बात की नक़ल व हकायत है कि वो इस हुक्म के कायल हैं। जब हकीकत ये है तो गैर इमाम के कौल की नक़ल व हकायत भी जायज़ है। फिर हम पर यह वाजिब कैसे रहा कि कौल इमाम ही पर। अगर आप न्यू हैं हमारे चैनल पर तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना कभी मत भूलना और साथ वाले घंटी के बटन को भी दबा लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुँच सके। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। फ़तवा दें, अगरचे मशाइख ने इसके बरखिलाफ़ फ़तवा दिया हो। हालांकि हम तो सिर्फ़ फ़तवाए मशाइख के नाक़ल हैं और कुछ नहीं। यहाँ तामल की ज़रूरत है। इंतही कलाम रमली ख़त्म हुआ। अल्लामा शामी फरमाते हैं, इसकी तौज़ीह ये है कि मशाइख को दलील इमाम से आगाही हासिल हुई। इन्हें इल्म हुआ कि इमाम ने कहा कहाँ से फरमाया। साथ ही असहाब इमाम की दलील से भी वो आगाह हुए। इसलिए वो दलील असहाब को दलील इमाम पर तरजीह देते हुए फ़तवा देते हैं और इनके बारे में ये गुमान नहीं किया जा सकता कि उन्होंने कौल इमाम से इनहराफ इसलिए इख्तियार फरमाया कि उन्हें इनकी दलील का इल्म ना था। इसलिए कि हम देख रहे हैं कि हज़रात मशाइख ने दलाइल कायम करके अपनी किताबें भर दी हैं। इसके बाद भी ये लिखते हैं कि फ़तवा मसलन इमाम अबू यूसुफ़ के कौल पर है और हमारा हाल ये है कि ना दलील में नज़र की अहमियत, ना तासीस, असूल व तखरीज, फ़रोग़ की शराइत के हसूल में रुतबा, मशाइख तक रसाई, तो हमारे ज़िम्मे यही है कि हज़रात मशाइख के अक़वाल नक़ल कर दें। इसलिए कि यही हज़रात मज़हब के ऐसे मुतबा हैं जिन्होंने अपने इज्तिहाद की क़ुव्वत से मज़हब की तकरीर व तहरीर, असबात व तौज़ीह की ज़िम्मेदारी उठा रखी है। मुलाहिज़ा हो, अल्लामा कासिम की इबारत जो हम पहले पेश कर आए, वो फरमाते हैं मुज्तहिदीन पैदा होते रहे यहाँ तक कि उन्होंने मकाम इख्तिलाफ़ में नज़र फरमाकर तरजीह व तस्हीह का काम सरअंजाम दिया। तो हमारे ऊपर इसी की पैरवी और इसी पर अमल लाज़िम है जो राजिम करार पाया। जैसे इन हज़रात की अपनी हयात में फ़तवा देने की सूरत में होता। अल्लामा इब्न शल्बी के फ़तावा में मरकूम है कि काज़ी या मुफ्ती को कौल इमाम से इनहराफ की गुंजाइश नहीं, मगर इस सूरत में जबकि मशाइख में से किसी ने यह सराहत फरमाई हो कि फ़तवा इमाम के सिवा किसी और के कौल पर है, तो काज़ी को इमाम के सिवा दूसरे के कौल पर किसी ऐसे मसला में फ़ैसला करने का हक़ नहीं जिसमें दूसरे के कौल को तरजीह ना दी गई हो और ख़ुद इमाम अबू हनीफ़ा की दलील को दूसरे की दलील पर तरजीह हो। अगर ऐसे मसला में काज़ी ने खिलाफ़ इमाम फ़ैसला कर दिया तो उसका फ़ैसला नाफज ना होगा, बेसबाती की वजह से आप ही ख़त्म हो जाएगा। इंतही कलाम इब्न अशल्बी रसाला शामी की इबारत ख़त्म हुई। इस तरह की बात अल्लामा शामी ने दुर्रुल मुख्तार किताबुल क़ज़ा में ज़िक्र की है और मनहतुल खालक हाशियातुल बहरुर्राइक में मज़ीद बरां ये भी लिखा है कि आप देखते हैं कि मतवन मज़हब के मुसन्निफ़ीन बाज़ औक़ात मज़हब इमाम के सिवा कोई और इख्तियार करते हैं और जब मशाइख मज़हब ने इस दलील के फ़ुक़दान की वजह से जो उनके हक़ में शर्त है कौल इमाम के ख़िलाफ़ फ़तवा दे दिया तो हम उन्हीं का इत्तबा करेंगे, इसलिए कि उन्हें ज़्यादा इल्म है। ये बात कैसे कही जाती है कि हमारे ऊपर कौल इमाम पर ही फ़तवा देना वाजिब है? इसलिए कि हमारे हक़ में कौल इमाम पर इफ्ता की शर्त मफ़कूद है। हालांकि ये भी इकरार है कि वो शर्त मशाइख के हक़ में भी मफ़कूद है। तो क्या ये ख्याल है कि इन हज़रात ने किसी नारवा अमर का इर्तिकाब किया? हासिल ये कि तबा सलीम के लिए इंसाफ की काबिल कबूल बात यह है कि हमारे ज़माने के मुफ्ती का काम यही है कि मशाइख ने जो फ़तवा दिया है उसे नकल कर दे। इसी बात पर अल्लामा इब्न शल्बी अपने फ़तावा में गामज़न है। वो फरमाते हैं, असल ये है कि इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कौल पर अमल किया जाए। इसीलिए मशाइख अक्सर इन्हीं की दलील को इनके मुखालिफ की दलील पर तरजीह देते हैं और मुखालिफ के इस्तदलाल का जवाब भी पेश करते। ये इस बात की अलामत है कि अमल कौल इमाम पर होगा। अगरचे ऐसी जगह हज़रात मशाइख ने यह सराहत ना फरमाई हो कि फ़तवा कौल इमाम पर है, इसलिए कि तरजीह खुद सराहत तसीह का हुक्म रखती है, क्योंकि मरजू राजे के मुकाबले में बेसबात होता है। जब मामला ये है तो काज़ी या मुफ्ती को कौल इमाम से इनहराफ की गुंजाइश नहीं, मगर इस सूरत में जबकि मशाइख में से किसी ने यह सराहत फरमाई हो। आखिर इबारत तक जो फ़तावा इब्न शिल्बी के हवाले से पहले गुजरी, आगे अल्लामा शामी लिखते हैं, यही वो है जिस पर शरह तनवीर के शुरू में शेख इलाउद्दीन हस्कफ़ी भी गामज़न है।
وہ رقم دراز ہیں، لیکن ہم پر تو اسی کی پیروی لازم ہے جسے حضرات مشائخ نے راجع و صحیح قرار دیا۔ جیسے وہ اپنی حیات میں اگر فتویٰ دیتے تو ہم اس کی پیروی کرتے۔ اگر یہ سوال ہو کہ حضرات مشائخ کہیں متعدد اقوال بلا ترجیح نقل کر دیتے ہیں اور کبھی تصحیح کے معاملے میں ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں، ان مسائل میں ہم کیا کریں؟ تو ہمارا جواب یہ ہوگا کہ جیسے ان حضرات نے عمل کیا ویسے ہی ہمارا عمل ہوگا، یعنی لوگوں کے حالات اور عرف کی تبدیلی کا اعتبار ہوگا۔ یوں ہی اس کا اعتبار ہوگا جس میں زیادہ آسانی اور فائدہ ہو، یا جس پر لوگوں کا عمل درآمد نمایاں ہو، یا جس کی دلیل قوی ہو اور بزم وجود کبھی ایسے افراد سے خالی نہ ہوگی جو محض گمان سے نہیں بلکہ واقعی طور پر اقوال کے درمیان اتنی تمیز رکھنے والے ہوں گے، اور جس میں تمیز کی لیاقت نہ ہو، اس پر عہدہ برآ ہونے کے لیے یہ لازم ہے کہ صاحب تمیز کی جانب رجوع کرے۔ واللہ تعالی عالم۔ اقول یہ ایسی شکایت ہے جس کا آر آپ سے دور ہے۔ بیان حق کے لیے ہم پہلے چند مقامات پیش کرتے ہیں جن کے باعث حقیقت کے رخ سے پردہ اٹھ جائے گا۔ مقدمہ اول، کسی قول کی نقل و حکایت اور کسی قول پر افتاء دونوں ایک نہیں۔ ہم ایسے بہت سے اقوال بیان کرتے ہیں جو ہمارے مذہب سے باہر کے ہیں، اور کسی کو یہ وہم نہیں ہوتا کہ ہم ان اقوال پر فتویٰ دے رہے ہیں۔ افتاء یہ ہے کہ کسی بات پر اعتماد کر کے سائل کو بتایا جائے کہ تمہاری مسئولہ صورت میں حکم شریعت یہ ہے، یہ کام کسی کے لیے بھی اس وقت تک حلال نہیں جب تک اسے کسی دلیل شرعی سے اس حکم کا علم نہ ہو جائے، ورنہ جزاف اٹل سے بتانا اور شریعت پر افطرا ہوگا اور ان ارشادات کا مصداق بھی بنتا ہوگا۔ نمبر 1، کیا تم خدا پر وہ بولتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں؟ نمبر 2، فرماؤ کیا اللہ نے تمہیں اذن دیا یا تم خدا پر افطرا کرتے ہو؟ مقدمہ 2، دلیل دو طرح کی ہوتی ہے۔ نمبر 1، تفصیلی سے آگاہی اہل نظر و اجتہاد کا خاص حصہ ہے۔ دوسرے کو اگر کسی مسئلہ میں دلیل مجتہد کا علم ہوتا بھی ہے تو تقلید ہوتا ہے، جیسا کہ یہ اس سے ظاہر ہے جو ہم نے اپنے رسالہ میں بیان کیا۔ خدا نے چاہا تو یہ رسالہ ببرکت ثابت ہوگا، اس لیے اس رسالہ میں جو منزلیں ہم نے بتائی ہیں انہیں طے کرنا سوائے مجتہد کے اور کسی کے پاس کی بات نہیں۔ اس میں سے کچھ تھوڑی سی مقدار کی جانب عقود رسم المفتی میں بھی ارشاد ہے۔ اس میں یہ نقل کیا ہے کہ دلیل کی معرفت مجتہد ہی کو ہوتی ہے، اس لیے کہ یہ اس امر کی معرفت پر موقوف ہے کہ دلیل ہر معارض سے محفوظ ہے، اور یہ معرفت تمام دلائل کے استقراء اور چھان بین پر موقوف ہے، جس پر بجز مجتہد کسی کو قدرت نہیں ہوتی، اور صرف اتنی واقفیت کہ فلاں مجتہد نے فلاں حکم فلاں دلیل سے اخذ کیا ہے تو اتنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ نمبر 2، اجمالی جیسے باری تعالیٰ کا ارشاد ہے، ذکر والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہیں، اور ارشاد ہے اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور ان کی جو تم میں صاحب امر ہیں۔ یہ اصحاب امر بر قول اسا حضرات علماء کرام ہیں، اور سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جب انہیں معلوم نہ تھا تو پوچھا کیوں نہیں؟ عاجز کا علاج یہی ہے کہ سوال کریں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اپنے امام کے اقوال کو تسلیم و قبول کرنا تقلید شرعی نہیں، بس تقلید عرفی ہے، اس لیے کہ دلیل تفصیلی کی ہمیں معرفت نہیں، اور تقلید حقیقی کی تو شریعت میں کوئی گنجائش ہی نہیں، اور مذمت تقلید میں جو کچھ وارد ہے اس میں تقلید حقیقی ہی مراد ہے۔ اہل جہالت و ضلالت عوام پر تلبیس کر کے اسے تقلید عرفی پر محمول کرتے ہیں، جبکہ یہ ہر اس شخص پر فرض شرعی ہے جو رتبہ اجتہاد تک نہ پہنچا ہو۔ مدقق بہاری مسلم الثبوت میں فرماتے ہیں، تقلید یہ ہے کہ دوسرے کے قول پر بغیر کسی دلیل کے عمل ہو، جیسے عامی اور مجتہد کا اپنے جیسے سے اخذ کرنا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب یا اجماع کی جانب رجوع لانا تقلید نہیں، اسی طرح عامی کا مفتی کی جانب اور قاضی کا گواہان عادل کی جانب رجوع، اس لیے کہ یہ ان دونوں پر نص سے واجب کیا ہے، لیکن عرف یہ ہے کہ عامی مجتہد کا مقلد ہے۔ امام نے فرمایا اسی پر بیشتر اہل اصول ہیں۔ ہمارے اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔